की पहचान और पोलो के कप्तान मियां मामून जाफर तारिक साहब को इनवाइट और अपने ख्यालात का इज़हार करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कौलो तारड़ दे गयूर बासियो इस गुलाम अल्लाह अस्सलाम अलैकुम। मैं सब तो पहला आज दी तकरीब दे मेज़बान चाचा शहबाज, उन्हां दे रिश्तेदार, उन्हां दे खानदान, उन्हां दी बरादरी दा बहुत शुक्रिया अदा करना। तुसां आज मैंने इत्थे बुलाया, मेहरबानी कीती ते अपने इस पुत्र भतरीए दे नाल अगों चलण दा फैसला कीता। मेरे आस्ते निहायत ही खुशी दा दिन है। अल्लाह ताला दी ज़ात तुहानू खुश रखे, तुसी आबाद रहो, ये मेरा पिंड वसदा रहे। जिवें अगे मेरा छोटा भाई अर्ज कर रहा सी, यकीन करो कि वक्त दे नाल नाल जनरेटर चलाओ। ना ना तो मैं गल कह रहा था कि जिमें जिमें टाइम गुजर रहा है, मैं दिन ब दिन सियासत दे विच खुदा ज़ाहिरी गल हल्का वड्डा हर लोगों की पूरे जिले की हल्के तो बाहर भी लोगों की तुहाडे पुत्र ते भरा तो उम्मीद होती है। तो बड़ा मौला दा करम है, अल्लाह दी ज़ात ने मैंने तौफीक दी है। तो मैं अपनी कोशिश करना कि अपने कोल आए हर साइल, हर दोस्त, हर भरा दा जो मसला होवे हल कर सका। कौड़ों के बंदे यकीन करो मैंने इंज प्यारे ने जिवें मेरा अपना टब्बर है। बेशक किसी मैंने वोट दिता है, मैं नहीं वोट दिता, क्योंकि मैंने इज्जत मेरे मौला दे करम तो बाद इस पिंड दे एक एक बासी, एक एक भरा, एक एक दोस्त, एक बुजुर्ग, एक एक बच्चे की दुआ की वजह से मैं कभी नहीं भुलिया। जिंदी निशानी है कि तुसी वेख रहे होने को कौड़ो विच मैं वो तरक्याती काम रिकॉर्ड अल्लाह दे फजल नाल करवा रहा कि कल नूं मैं इस दुनिया तो टुर भी जावां ते तुसी लोग मेरे आने वाली नस्ल याद रखे कि साडा एक लगदा एमपी होया सी, उसने इस कौड़ो नूं 4 चांद ला दिता। तो मेरी निशानियां कम अज कम तुहाडे कोल रह जाए। मैं इंशाअल्लाह ताला इस महीने के एंड अपनी धियां भैणां वास्ते गवर्नमेंट कॉलेज जिहड़ा कि सिर्फ हाफिजाबाद शहर सी ओन कौड़ो तारड़ बनना इस महीने के एंड में तक बिल्कुल तुहाडे नाल पिछे पार्क वो बन जाएगा। उस तो अलावा एक ग्राउंड का मेरा बड़ा ख्वाब सी, एक ऐसा ग्राउंड होवे, खूबसूरत ग्राउंड जिवें लाहौर डिफेंस दे हुंदे ने कि मेरे पिंड दे रहने वाले जेडे सारे खानदान ने, मेरिया भैणां मावां भी ने, भरा भी ने, वो वॉक भी करन, बच्चे क्रिकेट भी खेडन ते एक अपनी मिसाल आप होवे। उहदे वास्ते मैं 3 करोड़ रुपया सीएम साहब तो मंजूर कराया, वो भी इंशाअल्लाह सड़कों की गल करिए, टफ टेंट तुम वेख रहे होने हो। एक बार मेरे एक दोस्त आख्या, उस आखे एडी टफ टेंट डिफेंस लाहौर च नहीं लगी थी, तू कौड़ो ला चढ़ी। मैं क्या गल है, मैंने ये पिंड इतना प्यारा है कि 10 डिफेंस मेरे ला लो तो मैंने कौड़ो जिहा कोई नहीं। एक सड़क जी मेरे लगते हैं तो तुम पता सारे डेरे हकीमपुरे तो जाइए जिसले सेम से आते हैं। मैं एक रोड मंजूर कराई है, वो भी इस महीने के एंड शुरू हो जाएगी, जी हकीमपुरे तो लैके तोड़ सेम से चीनिया तो होती चंद जाएगी। फिर तुहाडी राघो वाली रोड भी मंजूर करा छड़ी सी, राघो तक कारपेट रोड बन से चढ़ेगी, तो लाल के धीरनगिया तक काले तो होती जाएगी। ये भी इस साल इंशाल्लाह शुरू होगी। ये कोई तुहाडे ते दैन नहीं, बिल्कुल कोई दैन नहीं। ये वो चीज़ां ने जिन्हां दी वजह तो तुसां ते प्यार ते मोहब्बत दी मैंने बड़ा पता है कौड़ो दे अपने लगदियां दा। मैंने अगर किसी वोट नहीं भी दिता ना, मैंने यकीन सी को दुआ मेरे वास्ते जरूर करता तो दुआवां दे तो फैल मैंने अल्लाह ताला ने इज्जत दी, मैं कभी नहीं भूलता। आज कोई बंदा मैं दसो जो अल्लाह ताला ने मैंने इज्जत दी है, मैं किसी एक भी अपने इत्थों दे लोकल रहने वाले दोस्त भरा किसी ते नजायज पर्चा कराया होवे कि तू मैंने वोट नहीं दिते, या मेरे को आया होवे तो मैं उसको जवाब दिता होवे तू मैंने वोट नहीं दिते, मैं तेरा काम नहीं करनी। मेरे वास्ते सारे मेरे प्यारे ने, सारे मेरे भरा मेरे वास्ते इत्थों का एक बच्चा जो मेरा अपनी औलाद है,
میں اکثر جدو اگے بھی یونین کونسل دا الیکشن سی تو میں ٹرتا سا تو چھوٹے بچے میرے اگے پیچھے ہوندے سن تے بڑا پیار کرتے ہیں. کئی باری میرے نال جڑے منڈے ہوندے نے انہاں دا کوئی ٹکا کر دیں کہ سائیڈ سے ہو جاؤ. میں انہاں نے منع کرنا میں نہ کی پتہ انہاں بچیاں دی وجہ تو ساڈے ٹبر دی 40 سال دی عزت اج واپس آئی انہاں بچیاں دے پیار محبت دی وجہ. میں کوڑوں دا بائی پاس بنوایا ہے وہ علیحدہ گل ہے پھر بھی تسی وہ بائی پاس استعمال کوئی نہیں کرتا پنڈ سارے جاندے ہیں. وہ میں کئی باری لگنا گھنٹا گڈی میری کھلو جاندی ہے. میں نے کہیں آکھیا جی لے کے نہ میں کہنا یہ روایت میں نہیں رکھنی ٹھیک ہے کھلوتے ہیں تو خیر ہے. میں بائی پاس بنوا چڑھے اگو انہاں دی موج ہے اتوں لگنا نہ اتوں لگ جان پنڈ چوں لگنا نہ پنڈ چڑھا تے یہ سارا کچھ جڑیاں گلاں دس رہا اندر اندر کوئی سیاسی گل نہیں نہ اج کوئی الیکشن ہے نہ کوئی ووٹاں دا سما ہے نہ میں ووٹ منگن آیا نہ ووٹاں دی گل. موقع کدی ہن تواڈے نال لبدا ہے مصروفیت دی وجہ تو گل کرن دا تو اپنے دل دی سمجھو پڑاس پیا کڈنا. سنتے پے ہونے اج کل بڑے بڑے علاقے دے اس ضلع دے جڑے فرعون بڑے نے جڑے ایک زمانے میں میری غلطی کہ میں انہاں چاچا بنا لیا وہ بڑے ٹرے نے پر انہاں نے یہ نہیں پتا ایک کوڑو تارڑ دا پتر ہے. یہ اللہ دے فضل نال ایک کوڑو تارڑ دی عزت سام کے ٹرتا پیا. جس لئے میرے تے حرف آئے گا تو میرے پنڈ تے حرف آئے گا تو میں کوڑو تارڑ دا نام ڈبوڑ نہیں دینا. وہ بھی یہ چھوٹے موٹے تھوڑے اگے کوئی گزارش کراں گا میرے دوستوں میرے بھراؤ میرے لگتے ہو میں کوئی اکلے کول نہیں ہاں میرے تو بھی غلطیاں ہو سکتی ہیں میرے تو بھی غلط فیصلے ہو سکتے ہیں لیکن جڑا 4 دن جڑی زندگی ہے یہ انشاءاللہ تعالی وعدہ تساں ویٹ بھی لیا ہونا کہ معمول دن رات نوکری زندگی اس تو علاوہ کچھ نہیں کیتا تکبر نہیں آیا. اگر اگے میں کچھ گلاں تے غصہ کردا بھی سا تے وقت دے نال اللہ نے میرے تے کرم کیتا میرے مولا کرم کیتا کہ میرے تو اگر کوئی ماڑی جی ہو میں ایسی وہ بھی موقع اللہ دا بڑا کرم ہوتا ہے لیکن ہر ماڑے پراس تے موقع ہی ہے تے کچھ جڑے اندے فرعون بڑے آتے ہیں ان واسطے جے میں بڑا تکڑا تے پاراں تانوں پتہ ہے اپنے پتر تک جس لے اپنے پیراں تے کھلو جاندا ہے اونے سندا کسے نہیں انہاں نوں دساں گے انہاں جڑے پار دے نے جڑے بڑیاں گلاں کردے ہیں انشاءاللہ تعالی میرے مولا دے فضل نال میری زندگی رہی تو انہاں دساں گے کہ کوڑوں دے بندے اس پورے تھانے وڑی کیاں دے بندے غیرت مند بندے نے منافق نہیں کوئی ساتھ دے تو 10 واری ساتھ دینے ہیں تے جے کوئی منافقت کرے تے کوئی ساڈے کانٹے چھڑا مارے تے اسی انہاں بدلہ لینا بھی چاہتے ہیں. آخر تواڈے سارے تو ایک اپیل کراں گا کہ میرے واسطے دعا کیتا کرو کہ اللہ دی ذات میں توفیق دیتی رکھے میں چوکھی تو چوکھی تواڈی خدمت کر سکا تے ایک ضرور دعا کریا کرو کہ جدوں آخرت دا میرا وقت آوے تے میری گواہی اچھی ہوئے خاص طور سے میرا پنڈ میری گواہی ہوندی اچھی دے گا تے میری اس دعا دا میں طلب کراں تواڈے تو اللہ تعالی دی ذات ہمیشہ تواڈے تو خوش رہے تسی آباد رہو تسی بسدے رہو تے اے بار بار میں ہن آکھن دی ضرورت نہیں کہ جڑے بھرا دا بھی کام ہوے کیونکہ جڑا بھی کوڑوں دا بچہ بھی میرے واسطے آ جائے میرے واسطے انجی ایک ایس پی آ گیا. اللہ تعالیٰ تانوں خوش رہے تسی آباد رہو بستے رہو. بہت شکریہ.